बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तारीफ़ें सब अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों के पालने वाले, और दरूदो सलाम मेरे आका रूही फ़िदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं चैनल अच्छी बात विद फैसल। आज की हमारी अच्छी बात जो हर एक घर में है और हर एक बंदे का ये मसला है, और स्पेशली तौर पे जो लोग वालिदैन हैं वो अपने बच्चों के लिए क्या कर रहे हैं, हम आज इस टॉपिक पे बात करेंगे। टॉपिक ये है कि क्या हम अपने बच्चों को एक हुनरमंद बच्चा या काम वाला बच्चा बनाना चाहते हैं या बना रहे हैं, या निखट्टू और निकम्मे पैदा कर रहे हैं। निखट्टू और निकम्मे बना रहे हैं, या एक विजन वाला, एक मकसद वाला, एक पोटेंशियल वाला बच्चा पैदा कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। हमारे इस माशरे का जो सबसे बड़ा जो इशू है वो ये है कि हम लोग काम को एक समझते हैं कि शायद ये काम वाला, जो जैसे हम पंजाबी ज़ुबान में हमारे गाँव के कस्बों के इलाकों में जो काम वाले बंदे होते हैं उन्हें कामे या कमी कहा जाता है। हम लोग हमारे इस माशरे का ख़ुसूसन बिलख़ुसूस इंडो पाक का ये जो है ना, ये जो इनका नज़रिया है ये बहुत बुरा नज़रिया है। दुनिया इसके उल्ट चल रही है, इसके मुतबादल चल रही है। दुनिया काम करने को फ़ख्र समझती है, काम करने को फ़ख्र समझती है, और हम लोग काम करने को तज़हीक समझते हैं, गुनाह समझते हैं। जो काम करता है उसे नीच समझते हैं और ख़ुद काम करने को गुनाह समझते हैं। मैं आपको दुनिया के सबसे अज़ीम तरीन इंसान, यानी कि मेरी मुराद मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का, उनके बारे में बताना चाहता हूँ कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कई एक अहादीस रिवायत हैं कि मेरे आका रूही फ़िदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अपने काम खुद करने को पसंद फरमाया करते थे। अपने छोटे छोटे काम सरकार अगर उनका कोई कपड़ा फट गया है, कमीज़ मिसाल के तौर पे, या कोई भी कपड़ा, तो वो उसको खुद पैबंद लगाना पसंद करते थे। जूता टूट गया है, उसको पैबंद लगाना, टांका लगाना मेरे आका पसंद फरमाया करते थे। और अगर इसके बाद हम चलें हुजूर के सहाबा इकराम, जो कि दुनिया के मायानाज़ शख्सियात हैं, मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा कराम का मुकाम वराउल वरा है। मैं आपको बताता हूँ, हज़रत सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने तमाम काम छोटे छोटे सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक खुद किया करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जब खलीफा नहीं बने थे तो वो उनका एक मशगला था कि जो महल्ले के छोटे छोटे बच्चे और अक्सर जो यतीम बच्चे थे वो उनके पास अपनी बकरियों को लाया करते थे, और वो फरमाते थे कि हमें इनका दूध दो दें। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ वो उनको दूध दो देते थे रूटीन के साथ। लेकिन जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा वक़्त बने, वक़्त के खलीफा बन गए, ऐसे समझ जैसे वज़ीर आज़म बन गए, सदर बन गए, तो वो बच्चे आपके पास आए। वो कहने लगे कि आप जब तक खलीफा नहीं बने थे तो हमें अपनी बकरियों का दूध दो के दे देते थे, क्या आज हमें कौन देगा, आज हमें दूध कौन धो के देगा, हमें ये बता दें। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने क्या प्यारे अल्फाज कहे, तारीख़ इनको कभी नहीं भुला सकेगी। फरमाते हैं कि मैं खलीफा बना हूँ, लेकिन जो मेरी ड्यूटी थी, जो मैं काम करता था वो काम मैं ही करूँगा। और इसके आगे एक मैं आपके सामने जो बताना चाहता हूँ, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु,
بڑی مشہور و معروف کوٹیشن ہے اور ان کی یہ جو کہانی ہے، داستان ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ وقت ہیں، لیکن آپ کی ایک عادت تھی کہ آپ رات کے پچھلے پہر جب ساری دنیا سو رہی ہوتی تھی تو آپ رات کے پچھلے پہر نکلتے تھے گلیوں میں اور بازاروں میں۔ ایک دفعہ آپ تقریباً کوسوں دور، جسے ہم اپنی زبان میں 2 سے 3 کلومیٹر مثال کے طور پر کہہ سکتے ہیں، اتنے فاصلے پہ تھے۔ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ ایک گلی سے گزر رہے ہیں، اندر سے بچوں کی رونے کی آواز آ رہی، تو آپ نے تھوڑی دیر کان لگا کر سنا کہ کیا معاملہ ہے۔ جب آپ نے تھوڑی دیر سنا تو دیکھتے ہیں کہ بچے رو رہے ہیں، بلک رہے ہیں، اور ان کی والدہ جو چولہے پہ خالی ہنڈیا رکھ کر، آپ پہلے تو آپ کو نہیں جانتے تھے کہ خالی ہے یا بھری ہوئی ہے، وہ ہنڈیا بنائی جا رہی، تو آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا اور پوچھا کہ والدہ، ماں جی، جو بھی کہ یہ کیا معاملہ ہے، آپ کے بچے کیوں رو رہے ہیں، کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں؟ تو انہوں نے بے ساختہ یہ کہہ دیا کہ میرے جو بچے ہیں وہ شدید بھوکے ہیں، اور میں جو ہنڈیا لے کر بیٹھی ہوئی ہوں اس میں بھی کچھ نہیں ہے، لیکن میں اس لیے چولہا جلا کر بیٹھی ہوئی ہوں کہ ان کو شاید ان کو نیند آ جائے، اسی انتظار میں، اور میں ابھی لگی ہوئی ہوں اللہ سے امید لگا کر۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت واپس گئے، جتنا بھی فاصلہ تھا واپس گئے، جو چیز میسر تھی آپ نے گندم، گھی، چینی، جو بھی ضرورت کی چیزیں میسر تھیں آپ نے اپنے کاندھے پہ لادیں اور لے کر چل دیے۔ رستے میں آپ کا جو ملازم تھا، کیونکہ آپ خلیفہ وقت تھے، آپ کے ساتھ ایک ملازم بھی تھا، اس نے کہا کہ امیر المومنین، کہ آپ مجھے یہ بوجھ مجھے اٹھا لینے دیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، شفقت فرمائیں، مجھے اجازت دیں، میں یہ بوجھ میں اٹھا لیتا ہوں۔ تو آپ نے کیا خوب الفاظ کہے، تاریخ اس بات کی گواہ ہے، نہ ان جیسا کوئی خلیفہ آج تک آیا ہے نہ آئے گا۔ فرماتے ہیں، مجھے بتاؤ کیا قیامت کے روز تم میرا بوجھ اٹھاؤ گے؟ تو اس نے ہاتھ جوڑ لیے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ میرا کام ہے، جو میرا کام ہے خواہ وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اگر مجھے اللہ نے کوئی عہدہ دیا ہے تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لو میری ڈیوٹی ہے، وہ میری ڈیوٹی ہے۔ تو آپ نے وہ بوجھ خود اٹھایا اور اس بڑھیا کے گھر پہنچا کر آئے۔ میرے محترم، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے چھوٹے چھوٹے کام خود کرنے کی عادت بنائیں۔ دنیا ان باتوں سے آگے نکل گئی اور ہم لوگ ابھی تک پیچھے ہیں اور پیچھے رہ جائیں گے اگر ہم نے اپنا انداز زندگی، لائف سٹائل نہ بدلا تو ہم یہیں رہ جائیں گے اور دنیا آگے نکل جائے گی۔ دنیا آگے نکل چکی، آپ ریس میں بہت پیچھے ہیں۔ یقین کریں، اگر آج بھی آپ نے کوشش نہ کی اپنا لائف سٹائل چینج کرنے کی تو آپ ریس سے باہر ہو جائیں گے، پیچھے نہیں رہیں گے، ریس سے باہر ہو جائیں گے اور دنیا گرو کر جائے گی۔ ہمارا آج کا جو ہماری آج کی اچھی بات یہ تھی، اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کو خود کرنے کی عادت بنائیں، ان بڑے بڑے لوگوں کے نقش قدم پہ چلیں۔ دنیا کے عظیم انسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام، بڑے بڑے فلاسفر، نیلسن منڈیلا جیسی شخصیات اپنے چھوٹے چھوٹے کام خود کیے کرتے تھے۔ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح جو ہمارے ملک کے قائد تھے، اپنے چھوٹے چھوٹے کام خود کرتے تھے، اس لیے اللہ نے ان کو عزت بخشی ہوئی تھی۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو فہم کی توفیق عنایت فرمائیں اور ان باتوں پہ عمل کی توفیق عنایت فرمائیں۔ یا حیو یا قیوم۔